बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। मालूम नहीं है कि इमरान खान के चक्कर में कितनी कुर्बानियां होंगी, कितने लोग हैं जो बलि चढ़ाए जाएंगे। आज एक और कुर्बानी हो गई है और कुर्बानी इस्लामाबाद के अंदर हुई है। वजह सिर्फ इस वक्त यही है कि जनाब या तो आप इमरान खान से अलग हो जाएं, और अलग होने के हद तक सिर्फ बात नहीं है, फिर इमरान खान के खिलाफ कुछ और भी बोलें जिसमें इमरान खान की जात से मुतल्लिक, उनकी अहलिया से मुतल्लिक और भी कुछ। तीसरे नंबर के ऊपर चल के फिर आप इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो भी ज्वाइन करें। अगर आप ये तीनों काम नहीं करते तो फिर तैयार हो जाएं किसी और मसले के लिए। उसकी एक हालिया मिसाल फवाद चौधरी भी हैं। तो अब जो बारी आई है वो असद उमर की है। आज हैरान कुन तौर पे, और असद उमर तहरीक इंसाफ के पोस्टर बॉय थे और उनके ऊपर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तो खैर कर दी थी बहुत शुरू के अंदर 9 मई को लेके, और उन्होंने वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वो बड़ी बैलेंस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। लेकिन आज वो ट्वीट करते हैं कोई 1:30 बजे और कहते हैं कि 1 दिहाई से ज्यादा अवामी जिंदगी के बाद मैंने सियासत को मुकम्मल तौर पे छोड़ने का फैसला किया। यानी असद उमर ने आज सियासत पाकिस्तान की छोड़ने का ऐलान किया। आगे लिखा, जैसा कि मैं पहले भी अवामी सतह पर कह चुका हूं कि मैं रियासती इदारों के साथ तसादुम की पॉलिसी से मुत्तफिक नहीं हूं, और ऐसी पॉलिसी रियासती इदारों के साथ शदीद टकराव का बायस बनी है जो मुल्क के मफाद में नहीं है। अब एक बार फिर वो रियासती इदारों के हवाले से और तसादुम की जो पॉलिसी है उसके ऊपर अपनी पोजीशन क्लियर कर रहे हैं कि वो इदारों के साथ तसादुम वाली पॉलिसी से मुत्तफिक नहीं है। अगली लाइन फिर वही है, उन्होंने कहा कि वो पीटीआई की जो बुनियादी रुकनीयत है उससे इस्तीफा दे रहे हैं, और मैं उन तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने अवामी जिंदगी में मेरा साथ दिया। खास तौर पे मैं NH-51 की टीम और वोटर्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने मुझे 2 बार मुंतखब किया, जिस हल्के और मैंने इस हल्के की भरपूर कोशिश की है। अल्लाह पाक पाकिस्तानी कौम पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए। अब ये वो सारी सूरत हाल है जिसके अंदर हमें नजर ये आता है कि एक तो सियासत से लाताल्लुकी की बात है, दूसरे नंबर के ऊपर चल के रियासती इदारों की जो तसादुम की पॉलिसी है उसकी बात है, तीसरे नंबर के ऊपर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बुनियादी रुकनीयत है उससे भी इस्तीफा दे दिया, जिससे आपको सूरत हाल का अंदाजा होता है कि आज असद उमर जो हैं वो इस बुनियाद को ये लाइन लेके कि वो इदारों के साथ जो तसादुम की पॉलिसी है उससे मुत्तफिक नहीं है, आज उन्होंने तहरीक इंसाफ की उसके साथ कर दिया। अब अंदाजा नहीं है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की इदारों के साथ तसादुम की क्या पॉलिसी है, या वो माजी की बुनियाद के ऊपर ये फैसला कर रहे हैं, या उन्होंने फवाद चौधरी का और दीगर का जब सूरत हाल देखी है तो उन्होंने कहा ज्यादा बेहतर यही है कि जान छुड़वाओ और ये करो। ये बात बहुत जरूरी है। अब उसकी एक वजह यह है क्योंकि असद उमर बार बार कह रहे थे कि वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा है और अगर पार्टी ने टिकट दिया तो वो इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक इंसाफ के अंदर उनको कबूल नहीं किया जा रहा था। एक वजह यह भी हो सकती है। दूसरा जाहिर है कि उनके ऊपर भी दबाव होगा कि अगर आपने इमरान खान से अलग हुए हैं तो आप फिर यूं करें कि आप इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन करें। लेकिन मसला यह है कि असद उमर और जहांगीर तरीन एक जगह के ऊपर इकट्ठे नहीं रह सकते, तो इस बुनियाद के ऊपर उन्होंने बजाय इसके कि वो जहांगीर तरीन को ज्वाइन करते या कुछ और करते, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अपने आप को सियासत से ही अलग कर लिया। लेकिन ये आज के दिन के हवाले से मेरे ख्याल से एक कोई अच्छी खबर नहीं है। असद उमर एक अच्छी रिप्यूट वाले सियासतदान हैं। पाकिस्तान की सियासत में ऐसे बहुत कम चेहरे हैं, बेशक तहरीक इंसाफ से हो या किसी और जगह से, ऐसे चेहरों का पाकिस्तान की सियासत से अलग होना मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान की सियासत का नुकसान है, और ऐसे लोगों को सियासत का हिस्सा बनना चाहिए, ना कि उनको सियासत से अलग होना चाहिए। अब दूसरे नंबर के ऊपर सदर आरिफ अलवी जो हैं, एक तो उनके हवाले से जरा इलेक्शन कमीशन ने एक एलामिया जारी किया, मैं आपके सामने पहले वो एलामिया रखता हूं। उन इलेक्शन कमीशन ने लिखा कि एक आला ओहदेदार यानी सदर आरिफ अलवी की तरफ से आने वाले इलेक्शन की शफाफियत को मशकूक बनाने की कोशिश की जा रही है। ये तर्ज अमल मुनासिब नहीं है। इलेक्शन कमीशन पुरअज़्म है
انشاءاللہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے اور اس امر کو یقینی بنایا جائے گا۔ ترجمان الیکشن کمیشن، دیکھیے بات بہت سادہ ہے، آپ کو کہنا نہیں چاہیے۔ الیکشن کمیشن اگر صاف شفاف کام کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گراؤنڈ کے اوپر نظر آنا چاہیے۔ اس کی ایک مثال لے لیجئے، تحریک انصاف کراچی میں کل جلسہ کرنا چاہتی تھی، اجازت نہیں ملی، جلسہ منسوخ کر دیا گیا ہے، تو الیکشن صاف اور شفاف ہے۔ اسد عمر سیاست سے الگ کر دیے گئے، کون سا سیاستدان خوشی سے سیاست چھوڑتا ہے مجھے وہ بتائیے؟ لیکن الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے ہم صاف شفاف جو الیکشن ہے وہ کروائیں گے، اور جو آئینی عہدیدار ہیں وہ ظاہر ہے کہ اس سلسلے میں جو کردار ہیں وہ ٹھیک طریقے سے ادا نہیں کر رہے۔ دوسری جانب مرتضیٰ سولنگی جو نگران وزیر اطلاعات ہیں، انہوں نے کہا پوری قوم کی خواہش ہے کہ صدر مملکت جناب عارف علوی صاحب جو ہیں وفاق کی علامت کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دیں اور ایسا تاثر نہ دیں جس سے لوگ انہیں ایک جماعت کے ترجمان کے طور پہ دیکھیں۔ بدقسمتی سے جیسے جیسے ہم انتخابات کے قریب جا رہے ہیں، صدر مملکت کے بیانات ان کے آئینی کردار سے متصادم نظر آ رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن انتہائی تندہی اور ذمہ داری کے ساتھ الیکشن کی طرف گامزن ہے۔ انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہو گیا ہے اور تمام جماعتوں کو آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے سیاسی سرگرمیوں کی اجازت ہے۔ میں نے ابھی آپ کو بتایا تحریک انصاف نے کل کا جلسہ منسوخ کر دیا، اور ایسے میں صدر مملکت کی جانب سے برابر مواقع فراہم نہ کرنے کی شکایت پر بہت افسوس ہے۔ صدر صاحب کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ آج لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرنے والے لوگ ہی پچ اکھاڑ کر وکٹیں لے کر میدان سے بھاگے تھے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ صدر صاحب الیکشن کمیشن کے آئینی ادارے کو اپنا کام کرنے دیں گے اور ایک سیاسی جماعت کے کارکن بننے کی بجائے پورے ملک کے صدر کے طور پہ اپنے فرائض سر انجام دیں گے جو کہ ان کا آئینی فرض ہے۔ اب صدر صاحب اگر بنیادی سوال اٹھا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ دیں اور یہ جو سیاسی وفاداریاں تبدیل کی جا رہی ہیں اس کے اوپر وہ کنسرنز کا اظہار کر رہے ہیں، تو یہ کوئی بیانات سے بات نہیں بنے گی۔ دیکھیے پاکستان کے لوگ سمجھدار ہیں، پاکستان کے لوگ سمجھتے ہیں، مرتضیٰ سولنگی کے بیان سے یا الیکشن کمیشن کے بیان سے بات نہیں بنے گی۔ اب صدر نے کیا کہا؟ صدر نے رات کو ہم نیوز کے اوپر سید سمر عباس کو انٹرویو دیا اور انہوں نے ایک لائن ایسی بولی ہے جو میرے خیال سے پوری کہانی کا حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، وہ سمجھتے رہے کہ آئین بالاتر رہے گا، یعنی آئین سپریم رہے گا۔ عمران خان کا آئین کے بالادست ہونے کا یقین اچھا تھا، لیکن یہ سوچ غلط ثابت ہوئی۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ صرف آپ یوں سمجھیے کہ عمران خان ہی نہیں، پاکستان کی قوم بھی یہ سمجھتی رہی کہ اس ملک کے اندر آئین بالاتر ہے، اور انہوں نے کہا اسمبلیاں ٹوٹیں گی، الیکشن ہوں گے، لیکن ہم نے دیکھا اس ملک کے اندر آئین سپریم نہیں ہے، اس ملک میں آئین بالاتر نہیں ہے، اس ملک میں طاقت بالاتر ہے، اس ملک میں طاقت جو ہے وہ سب سے اوپر ہے، عدالتیں پھر طاقت کے اشارے کے اوپر ہے، آئین طاقت کے اشارے کے اوپر ہے، پورا نظام طاقت کے اشارے کے اوپر ہے، آئین کی کوئی حیثیت جو ہے وہ نہیں ہے۔ پھر صدر نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ صدر کو انتخابات کی تاریخ دینی چاہیے تھے، صدر کو مشورہ دینے والی حکومت اور وزارت قانون ہوتی ہے، نگران حکومت اور وزارت قانون یہ کہتی رہی کہ صدر مملکت الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے، اور صدر نے کہا میں نے 6 نومبر کی تاریخ دی، الفاظ کا جو چناؤ ہے وہ بالکل آگے پیچھے ہو سکتا ہے۔ اب اگلی خبر سن لیجئے، اگلی خبر ہے بشرا بی بی سے متعلق۔ اب آپ کو بتایا یہی جائے گا کہ عمران خان عمران خان اگر ٹوٹ رہے ہوتے یا عمران خان کو ڈیل کر رہے ہوتے یا عمران خان ملک سے باہر جا رہے ہوتے تو آج انصار عباسی کے ذریعے یہ خبر بریک نہ کروائی جاتی، اور انصار عباسی کی خبر بریک ہونے کا مطلب آپ کو پتہ ہی کہ کہاں سے خبر آئی ہے۔ تو انصار عباسی صاحب کے مطابق جی اب چیئرمین عمران خان کی جو اہلیہ بشرا بی بی ہیں ان کی گرفتاری کا امکان ہے۔ ان کے مطابق کچھ شواہد ہیں جن کا بڑی باریک بینی سے اس وقت نیب جائزہ لے رہا ہے، اور اگر وہ ثابت ہو گئے تو یہ مالی لین دین کا ہے تو وہ جی گرفتاری ہو جائے گی۔ یہ سب کو پتا ہے عمران خان کو توڑنے کے لیے کسی بھی حد تک جایا جائے گا، تو اس میں بشرا بی بی کی گرفتاری بھی شامل ہے۔ اب دیکھتے ہیں کب ہوتی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔